अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिकरी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब 4 रोज़ा दौरे पर चीन में मौजूद हैं, जहां वो सियासी रहनुमाओं और मुख्तलिफ कंपनीज के CEO से मुलाकातें, मुख्तलिफ तकारीब में शिरकत और चाइना अकेडमी ऑफ एग्रीकल्चर एंड साइंसेस का दौरा करेंगे। जबकि दूसरी जानिब खारजा उमूर हो, सियासी सूरत हाल हो या इंतजामी मामलात, ईरान के कामयाब दौरे, एहतजाज के खात्मे के लिए फ़ोन कॉल्स या अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात से लेकर हसास रियासती मामलात तक, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब हर जगह एक ट्रबल शूटर के तौर पर सामने आते हैं। ईरान में कामयाब सिफारतकारी के बाद आजकल मोहसिन नकवी साहब की चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौर खान साहब और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी साहब से मुलाकात ज़ेर बहस है। ये मुलाकात 10 रोज़ कबल हुई। मुलाकात के हवाले से जब सहाफ़ियों की जानिब से रिपोर्ट हो रहा तो अलीमा खान साहिबा ने बज़रिया ट्वीट अपनी इस मुलाकात में शिरकत के हवाले से तरदीद की और साथ ही इस मुलाकात पर सवालिया निशान खड़ा कर दिया। उनका कहना था कि बैरिस्टर गौर और सुहेल आफरीदी ने मोहसिन नकवी से मुलाकात की। हमारे ख़ानदान को इस मुलाकात का कोई इल्म नहीं था और ना ही ख़ानदान का कोई फ़र्द वहां मौजूद था। सवालात तो जन्म ले रहे हैं कि आखिर क्यों PTI ने 10 रोज तक इस मुलाकात को पोशीदा रखा। बहरहाल वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी साहब फिर सामने आए। बज़रिया एक्स उन्होंने भी लिखा कि मेरी मोहसिन नकवी से मुलाकात बन्नू में होने वाले दहशतगर्दी के वाक़यात और सूबे के अमन व अमान के हवाले से थी और इसमें कोई सियासी बातचीत नहीं हुई। इसी सियासी मंजरनामे में 28वीं आईनी तरमीम की भी बाज़गश्त है। सीनियर सियासतदान और मुल्क में तज्ज़ियाकार समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान राब्तों की खबरें दरअसल हुक्मरान इत्तेहाद पर दबाव डालने का हरबा है। मेंबर कौमी असेंबली एजाजुल हक साहब का कहना है कि पीपल्स पार्टी की सारी रेड लाइंस क्रॉस होने वाली हैं। या तो वो खामोशी से बैठेंगे या रेड लाइन पर खड़े होकर देखेंगे कि कौन कौन उसे क्रॉस कर रहा है। उनकी तो बहुत सी रेड लाइंस हैं और वो सारी के सारी क्रॉस होने वाली हैं। अच्छे बच्चों की तरह काम मैं आपको बता दी, सारी रेड लाइन उनकी क्रॉस होंगी और वो उसी तरह खामोशी से बैठे रहेंगे या फिर जो रेड लाइन है उसके ऊपर खड़े होकर देखेंगे कौन कौन क्रॉस कर रहे हैं उसको। हमारे साथ प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नईम हैदर पंजोता साहब। पंजोता साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। हमारे साथ पैनल में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार आमिर ज़िया साहब। आमिर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने भी प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए, थैंक यू। और अब से कुछ देर में हमें ज्वाइन करिए सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, मेंबर कौमी असम्बली शुमाइला राना साहिबा। पंजोता साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे। लाइक आई मैंशनड, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बहरहाल एक कन्फर्मेशन आ गई है कि 14 मई को बैरिस्टर गौर खान साहब और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी साहब ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब से मुलाकात की। मुलाकात अलीमा खान साहिबा की जो ट्वीट थी उसके बाद ही कन्फर्मेशन आई और मुलाकात बैरिस्टर गौर खान साहब के घर पर हुई थी। 10 रोज तक खामोशी क्यों थी पंजोता साहब? उनकी मुलाकात हुई, उन्होंने कन्फर्म किया और उसमें मैं समझता हूँ कि अगर उन्होंने बात की है ना, फॉर एग्जांपल खान साहब को शिफ्ट करने के हवाले से या बुशरा बीबी से मुलाकात करने के हवाले से या जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है उसके ऊपर, तो मैं समझता हूँ वो भी कोई नेगेटिव चीज़ नहीं है। अगर उस मुलाकात के बाद कोई खान साहब को शिफ्ट करते हैं या कोई इस तरह की चीज़ करते हैं तो वो भी एक अच्छी चीज़ है। हमें तो देखें खान साहब को शिफ्ट कराना है और ज़ाहिर बात है जब आप प्रेशर बनाते हैं, मुज़ामत करते हैं, तभी कोई टेबल पे आता है आपके साथ बातचीत करता है। तो बात अगर उस हद तक भी हुई है तो तब भी ठीक है। तो अभी तक आपकी बात से अंदाजा हो रहा है कि अभी तक काफी लीडरशिप के ऐसे लोग हैं जो कि बिल्कुल लाइल्म है कि इस मुलाकात में गुफ्तगू क्या ज़ेरे बहस आई है, क्योंकि अलीमा खान साहिबा ने भी जो ट्वीट किया उन्होंने ये बात जरूर इसमें मेंशन की है कि आवर फैमिली हैड नो नॉलेज ऑफ दिस मीटिंग। क्या ये रिफ्लेक्ट करता है? क्योंकि लास्ट टाइम जब एहतजाज या आपके जो जलसे की कॉल थी उसको कॉल ऑफ करने का मामला आया था तो अलीमा खान साहिबा ने एक चार्जशीट और जिसका सामना सलमान अकरम राजा साहब ने किया था कि आपने हुकूमत के आगे एक कॉम्प्रोमाइजिंग एक पोजीशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नजर आती है। नहीं, देखिए कॉम्प्रोमाइजिंग नहीं है बिल्कुल। अगर देखा जाए ओवरऑल हाल को तो हम 2-2.5 साल से जिस जबर का सामना कर रहे हैं, फस्तायद का, केसेस मामलात का, तो उसमें कोई किसी जगह पर ऐसा नहीं है कि कोई खला है। दूसरी ये चीज़ है, देखें यहाँ इंसाफ नहीं है, कानून होता तो आज ये सूरत हाल ना होती। आप देखें कि मोहसिन नकवी साहब के आपने जिक्र किया, मोहसिन नकवी साहब दुनिया के दौरे कर रहे हैं, क्या वो वजीर खारजा हैं? मोहसिन नकवी साहब जो है वो फलां जगह पर पहुंच गए, ये पेशरफ्त हो गई। यानी एक शख्स जिसको आपने पहले वजीर आला बनाया, फिर आपने उसको चेयरमैन बनाया पाकिस्तान में क्रिकेट बोर्ड का, फिर आपने जो है उसको इंटीरियर मिनिस्टर बना दिया, अब वो फॉरेन मिनिस्टर का काम भी कर रहे हैं। फिर वो सियासी उमूर भी आपके साथ एंगेज भी कर रहे हैं। क्या वजह है? क्या ये मौजूदा सेटअप सारा है, इसकी कोई वैल्यू नहीं है, इसके अंदर फॉरेन मिनिस्टर हो या बाकी मिनिस्टर्स हो, इनकी कोई रख रखाव नहीं है। राइट। मैं आमिर ज़िया साहब, व्हाट एग्जैक्टली डू यू मेक ऑफ दिस? जिस तरह हम बात करें मोहसिन नकवी साहब खारजा उमूर हो, मोहसिन नकवी साहब दाखिला उमूर हो, उस पर मोहसिन नकवी साहब सियासी उमूर हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इंगेज करना, दो राब्ते हो, ईरान अमेरिका के माबैन जो मामला चल रहे हो उसमें मोहसिन नकवी साहब हमें मुतहरिक नजर आते हैं। सो
he perhaps has become the common denominator in every aspect. आमिर साहब, आपको लग रहा है कि हर दायरे में इस वक्त मोहसिन नकवी साहब ही अहम एक किरदार अदा करते हुए दिखाई दे रहे हैं? नहीं, पर आपने अच्छे लफ्ज इस्तेमाल किया कि हर दायरे में मोहसिन नकवी साहब का किरदार है, और अगर ये दायरा फैलता है, बढ़ता है, तो उसमें भी फिर मोहसिन नकवी साहब ही का जो नाम है, और उस दायरे में कौन होगा और कौन नहीं होगा, ये भी मतलब है उसके ऊपर आप। So आमिर साहब, should the government be worried? नून लीग को परेशान होना चाहिए इससे? मुस्लिम लीग नून को बिल्कुल परेशान होना चाहिए, उसकी पूरी क़यादत को परेशान होना चाहिए, क्योंकि वो लोग इरेलेवेंट हो गए। और आप ये देखें ना कि वो सिर्फ नुमाइश के लिए हैं। और पहले भी एक ज़माने में हमारे यहाँ अरसे से कहा जाता था कि जी मगरबी ममालिक के जो सफारतकार थे वो कहते थे हम ऑप्टिक्स के लिए जो है सिविलियन क़यादत से मिलते हैं, और जब हमें रियल बिजनेस करना होता है हम कहीं और करते हैं। उससे उनकी बात होती थी पिंडी। और तो अब ये बात आज भी दुरुस्त है, लेकिन अब ये भी हो गया है कि अलॉन्ग विद पिंडी, जहाँ पे सारा आप देखा कि कितना हमारे फील्ड मार्शल साहब माशाल्लाह कितने मुतहर्रिक हैं हर महाज के ऊपर, वो भी उसी तरह, लेकिन एक एक्सटेंशन में फिर मोहसिन नकवी साहब भी आ गए। और मोहसिन नकवी साहब जो है मतलब है वो नून लीग की तो नुमाइंदगी नहीं कर रहे, और नून लीग के अंदर हमें पता है कि उसके अंदर जो है बहुत सारे लोगों में किस किस्म के ख्यालात उनके हवाले से हैं, वो कोई पर्दे में जो है वो बात नहीं है। तो अब जो लोग मजाक भी कहते हैं और संजीदगी से भी कहते हैं कि उनका जो दायरा है मोहसिन नकवी साहब का वो फैलेगा, और वो कितना फैलता है उसको क्या रोक पाएंगे नून लीग के लोग जो हैं या उनके जो मुखालफीन है, ये एक बड़ा दिलचस्प सवाल है जनाब। बट आमिर साहब, आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि इस वक्त अपनी वो जो डिमांड्स हैं वो अभी तक मीट नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि जहाँ पर उनका इलाज मौलजे के हवाले से और जो ज़ाती मौलजीन है उनकी एक्सेस के हवाले से, फैमिली की मुलाकात के हवाले से, वो ताहाल अपनी जगह पे वो तमाम टारगेट जो है वो मौजूद हैं। क्यों आपको लग रहा है कि मोहसिन नकवी साहब ही के थ्रू कुछ ना कुछ ये निगोसिएशन इस तरफ भी जा सकती है कि जहाँ पर इनके लिए कोई एक स्पेस क्रिएट हो सके? ये पहली बात ये कि अपनी तमाम तर मकबूलियत के बावजूद जो है पीटीआई लेवरेज नहीं कर पा रही उस चीज को, और इनका मोमेंटम नहीं बन पा रहा, और एक तासुर इनके हमायतियों को भी मिलता है और इनके मुखालफिन को तो पता ही है कि ये लोग जो है कंफ्यूजन का शिकार हैं। तो एक तो ये बात है। अच्छा, दूसरी बात ये कि मोहसिन नकवी के जरिए रास्ता नहीं निकलेगा, असल रास्ता निकलेगा इनके अपने जोरे बाजू पे, कि ये लोग कितना हुकूमत पर और सेटअप पे दबाव डालने में कामयाब होते हैं। फिलहाल जो है दबाव नहीं डाल पा रहे। जो कुछ भी हुकूमत पे जो दबाव है वो उनकी अपनी जो उनकी समझे कि खराब कारकर्दगी है उसका है। वो तो बल्कि आपको याद होगा आमिर साहब, परवेज रशीद साहब ने कहा था हुकूमत को तो ऑपोजिशन ने फ्री हैंड दिया हुआ है, जो कि हमारे लिए सही नहीं है। बट मैं पंजोता साहब की तरफ यही बात लेके जाना चाहूंगी। पंजोता साहब, आप आमिर ज़िया साहब की गुफ्तगू सुने थे, उन्होंने कहा कि आपने जो कुछ मनवाना है अपने लिए वो जोर बाजू जो है वो मनवाना है। तो बहुत ज्यादा तादाद के अंदर मैंने बताया आपको कि रजीम चेंज के बाद लोग निकले, लेकिन हुआ क्या? उसके बाद ये हुआ कि गिरफ्तारियां, छापे, मामलात, लोगों के घरों में चादर दीवारी का तकद्दुस पामाल, मुकदमात, और यहाँ तक ये कि लोगों के ऊपर गोलियां तक चलाई गई। अब देखें ना, एक तरफ नहती अवाम है पाकिस्तान की, दूसरी तरफ बंदूक है। आप दें ना फिर इजाजत अवाम को भी कि आप भी बंदूक उठा सकते हैं, फिर देखते हैं कि कितने बंदूक वाले आगे खड़े होते हैं। हम कोई पावर या किसी जगह पर थोड़ा सा भी करें तो ज़ाहिर बात है हमारे ऊपर दहशतगर्दी के मुकदमात, हमने बगावत कर दी, हमने मुल्क के खिलाफ साजिश कर दी, और कई लोग हमारे मिलिट्री से कितने लोग सजा याफ्ता हुए, आज तक उनको अपील का हक नहीं मिला। हसन न्याजी, हैदर मजीद और कितने लोग थे जो पाबंद सलासल हुए। हैदर मजीद की हद तक तो हो गया, लेकिन हसन न्याजी दीगर लोगों को जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि 45 दिन के अंदर अपील का हक देना है, वो क्यों नहीं दिया गया? इसी तरह शाह महमूद कुरैशी हैं, एजाज चौधरी और कितने लोग हैं, उनकी जमानतें नहीं हो पा रही। इमरान खान साहब के ऊपर कितने मुकदमात हैं। तो मामला ये है कि कानून नहीं है। ऑपोजिशन का वो जो एक जो जोश और एक वलवला होता था, और जो तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन भी वो पीटीआई की क़यादत से जरूर ये सवाल करते हैं और हक बजाने पे, जब वो कहते हैं कि हमने वोट दिया इमरान खान साहब के नाम पे, तो आप लोग वो रोल क्यों नहीं प्ले कर पा रहे? देखिए, जो आपने निशानदेही की है ना कि इम्पैक्ट क्रिएट नहीं हो रहा, तो ट्रंप राजी तो फिर सारे राजी। ये ट्रंप और मौजूदा जो सेटअप सारा है, बुनियादी इंसानी हुकूक की जितनी खिलाफ वर्जियां हुई हैं, कोई इंटरनेशनल इदारे ने आके कोई इसके ऊपर रोल अदा किया है, तो लिहाजा ये समझते हैं कि हम राजी हैं, बाहर मामलात से हमारे सेट हैं, लोगों पर जो मर्जी है हम करते रहे, हमें कोई पूछने वाला नहीं है। अदरवाइज देखे ना, लोग निकलते हैं, या ऑप्शन होता है आपके पास अदालत का, या ऑप्शन होता है आपके ऊपर सड़कों का। तो क्या दोनों को हमने अवेल नहीं किया? 28वीं आईनी तरमीम की भी बड़ी बाज़गश्त है, वो भी अल्टीमेटली जब वो लेकर आना चाहेगी वो पास भी करवा लेगी, नंबर्स भी उससे हो जाएंगे, सब अग्री कर जाएंगे, और फिर इकोनॉमिक जो एक इम्पैक्ट अवाम बेयर कर रही है। अभी बजट भी आना है आमिर साहब। देखिए, बहुत सारे मतलब एक गुंजलक किस्म की सूरत हाल है,
اور اس میں جو بھی ہمارے دوست پنچوتا صاحب فرما رہے تھے، بالکل ہمیں ان کی مشکلات کا اندازہ ہے، لیکن جو قیادت ہوتی ہے وہ مشکل راہ میں جو ہے، مشکل حالات میں اپنے لیے راستہ نکالتی ہے. انہوں نے ہمیشہ ایک کسی سیاسی اس نے کہا تھا نا، سیاستدان نے، کہ جی اگر ایک کرائسس ہے تو آئی سی این اپارچونٹی. جتنا بڑا بحران ہوتا ہے اتنے ہی بڑے مواقع بھی ہوتے ہیں. بالکل. اور یقیناً لوگ جو تحریک انصاف کی حمایتی ہیں وہ حق بجانے میں یہ سوال کرنے میں، پھر ایک جو ان کا خواہش ہے کہ ہم ایک بہت بڑا مظاہرہ کریں گے اور اس کے نتیجے میں حکومت گر پڑے گی، تو ایسا نہیں ہوتا. سیاسی عمل میں آپ چھوٹے چھوٹے مظاہرے کرتے، مومنٹم رکھتے ہیں، آپ فٹس اینڈ سٹارٹ میں نہیں چلاتے کبھی بھی تحریک. تو یہ لوگ جو ہے فٹس اینڈ سٹارٹ میں کرتے ہیں. یہ ہوتا ہے، نکلتے ہیں کچھ دنوں کے لیے، پھر غائب ہو جاتے ہیں، پھر سستاتے ہیں. اس وقت تک جو کچھ انہوں نے قربانی دی ہوتی ہے وہ بھی زیرو ہو جاتی ہے اور پھر پھنس جاتے ہیں. 2.5 لاکھ پاکستانی ملک سے باہر چلے گئے. بات کی کہ حکومت نے پڑھے لکھے پاکستان پہ جو ہے اعلان جنگ کیا ہوا اس کے خلاف. وہ چاہے پیکا کے قوانین ہوں، چاہے وہ ہماری معاشی پالیسیز ہوں، چاہے ہمارے ٹیکس کی پالیسیز ہوں، اس کا جو سب سے نشانہ لوگ بن رہے ہیں، محنت کے شوام بن رہے ہیں، متوسط طبقے کے افراد بن رہے ہیں، پروفیشنل بن رہے ہیں. اور وہ لوگ یہ محسوس کرتے ہیں، جیسے کہ پرجوتا صاحب نے درست کہا، کہ ان کی کوئی سنوائی نہیں ہے اور ان کو بالکل دیوار میں دھکیلا نہیں گیا، بلکہ دیوار میں چن دینے کی تیاری ہو گئی ہے. اب جو بجٹ کی بات ہو رہی ہے اس میں حکومت جو ہے آئی ایم ایف کے ساتھ مل کے اپنے خرچوں کے اوپر نظر ثانی کرنے کی بات نہیں کرتی. وہ ایک مری ہوئی معیشت میں سے مزید ٹیکس کیسے نکالا جائے، بالکل آخری کیسے نچوڑی جائے خون کی، اس کے اوپر ان کی جو ہے کنسنٹریشن ہے. ان کے اپنے حکمراں اشرافیہ کے پرکس اینڈ پریویلیجز بڑھ رہے ہیں. ان کا آپ دیکھیں کہ پریزیڈنٹ ہاؤس کا خرچہ ہو، پرائم منسٹر ہاؤس کا خرچہ ہو، وزیر اعلیٰ کا خرچہ ہو، ایم پی ایز، ایم این ایز کے، سینیٹرز کے خرچے ہوں، اس میں تو اضافہ ہو رہا ہے. بیوروکریسی کے لیے بڑی بڑی گاڑیاں آ رہی ہیں. اگر آپ ایک غریب ملک کے نمائندے ہیں، غریب ملک کے افسر ہیں، تو پھر بھائی ان کی طرح چلے بھی. جب بچے آپ کے اسکول میں نہیں جا رہے، سٹنٹڈ گروتھ ہو رہی ہے، تو آپ کی کیا ناک کٹتی کہ آپ چھوٹی گاڑی میں نہیں بیٹھ سکتے؟ کیا ناک کٹتی کہ آپ جناب مطلب ہے کہ ضروری ہے کہ آپ ہر وقت سوٹ اور بوٹ میں رہیں؟ تو سمبولک چیزیں ہیں، لیکن یہ بھی نہیں یہ لوگ کر پا رہے. اور عامر صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ ہفتے ہی وزیر خزانہ کے ترجمان نے، مشیر نے بلکہ، خرم شہزاد صاحب نے یہ ضرور کہا تھا کہ جو بڑی گاڑیاں ہیں وہ جو رکھے ہوئے ہیں ان کو پیٹرول کی قیمتوں کا جو اضافہ ہے اس کا امپیکٹ وہ بیئر کر رہے ہیں. ہم بائک والوں کو تو سبسڈی دے رہے ہیں، ان کو سپورٹ فراہم کریں. بٹ شمائلہ صاحبہ ہیز جوائنڈ اس. شمائلہ صاحبہ السلام علیکم، بہت شکریہ. شمائلہ صاحبہ، ابھی ڈسکشن میں، گفتگو میں ہم بات کر رہے تھے، محسن نقوی صاحب کافی متحرک نظر آ رہے ہیں، وزیر داخلہ، اینڈ نیچرلی ہی ڈز ناٹ ریپرزینٹ یور پارٹی. وہ تہران کی ایپیسوڈ ہو، اس میں ایک بڑا پیوٹل کردار جو پوری میسیجنگ میں ہے بٹوین ایران اینڈ امریکہ، اس میں محسن نقوی صاحب بڑے پیش پیش نظر آتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف سے بالا وہ جس طرح سے مذاکرات ہو رہے ہیں یا ملاقاتیں ہو رہی ہیں اس میں وہ بہت آگے آگے نظر آ رہے ہیں. سو یور گورنمنٹ، شمائلہ صاحبہ، از نو ویئر. پریشانی کا باعث جو ہے، عامر ضیاء صاحب بھی گفتگو میں شامل ہیں، پینل میں موجود ہیں، انہوں نے کہا آپ کی حکومت کے لیے بالکل پریشانی کا باعث ہے کہ نون لیگ جو ہے وہ اس وقت کہیں نہیں نظر آ رہی ہے، خاموش ہے، انوالو نہیں ہے ان امور میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ علینا، آپ نے مجھے موقع دیا. دیکھیے، یہ ان کا خیال ہو سکتا ہے، لیکن میرا خیال ہے عوام کا یہ خیال یا میرا یہ خیال نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ کہیں نظر نہیں آ رہی. آپ نے دیکھا چائنا میں ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب گئے، وہ بھی مسلم لیگ نون کے ہیں. اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے جو ہیں ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں اور وزیر خارجہ ہیں. اور وزیر اعظم پاکستان مسلم لیگ نون کے ہیں، وہ بھی آپ کو موجود وہاں نظر آ رہے ہیں چائنا میں. اور اس سے پہلے جو ہے وہ تہران میں تو وزیر داخلہ ہی صرف گئے تھے، 2 وزٹس. ایران کا بھی وزٹ جو ہے وہ کر چکے ہیں، اور فیلڈ مارشل جو ہیں وہ بھی اپنی جو کاوشیں کر رہے ہیں اور ان کی کاوشیں رنگ لے کر آ رہی ہیں انشاءاللہ تعالی. تو تمام سیاسی اور عسکری اور جو پاکستان کی سلامتی کے لیے جو معاملات ہیں ان میں ہم سب ایک پیج پہ ہیں. سب سے پہلے پاکستان، اس کے بعد جو ہے وہ نظریات اور اپنی جماعتیں اور ان کا موقف ہے. دوسری بات آپ سے میں یہ کہوں کہ آپ نے تو پوری دنیا جو ہے اس وقت پاکستان کی موطرف ہے. پاکستان کے جو وزیر اعظم ہیں، ہمارے وزیر اعظم ہیں، وہ امن کے دائی بن کر جو ہے وہ سامنے آئے ہیں. اور الحمدللہ ہم نے یہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جو حکومت ہے، ہم نے یہ باور کرایا ہے، اور یہ چیز جو ہے وہ زبان زد عام ہے کہ ہم نے آج پاکستان جو ہے وہ بڑے فیصلہ
साजों के फैसले कर रहे हैं। शुमैया साहबा, वो बात बिल्कुल दुरुस्त है, पूरी दुनिया इसका एतराफ़ कर रही है, लेकिन इसको हम अपने मुल्क में कैसे ट्रांसलेट कर पा रहे हैं? जो इकोनॉमिकली इस वक्त लोगों की कंडीशंस है, आप एक मुश्किल तरीन बजट पेश करने जा रहे हैं, 5वां बजट जो कि आपकी हुकूमत का होगा। शहबाज शरीफ साहब को तो भुट्टो साहब के बाद ये एजाज़ हासिल होगा कि वो 5 तवातर के साथ बजट पेश कर रहे हैं, लेकिन आम आदमी की जो हालत ज़ार है इस वक्त, जो पेट्रोलियम की लेवी की मद में आप सिर्फ 2,725 अरब रुपए आप 2 साल में वसूल कर चुके हैं, मजीद पेट्रोल की कीमतें जिस इस वक्त लेवल पे हमें नजर आ रही हैं, आम आदमी को तो रिलीफ नहीं दे पा रहे आप। देखिए अलीना, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो कशीदगी और खित्ते की कशीदा सूरत हाल थी, उसमें आपने देखा कि उसकी जो तपिश और शोले हैं वो पूरी दुनिया में महसूस किए गए हैं। आज अमन के लिए हम लोग जो सरतोड़ कोशिश कर रहे हैं, उसकी बेसिक वजह भी यही है कि अगर वहां पर अमन होगा और सलामती होगी खित्ते में, तो उसके असरात पाकिस्तान में भी आएंगे, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो। दूसरी बात यह है कि जो पेट्रोलियम मसनूआत की मद में जो कीमतों में इजाफा हुआ था, तो वो सूरत हाल में हुकूमत की कोई नाअहली या नालायकी नहीं थी, वो पूरी दुनिया में जो है वो अपसेट हुआ। उन ममालिक में भी तेल की जो है वो प्राइस बढ़ी थी, इजाफा हुआ, जो उसके खुद पैदावार है। डिस्कशन में वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। पंजोता साहब, शुमाइला साहिबा की हुकूमत जो है वो 5वां बजट पेश करने जा रही है। अब मुल्क में ये भी इस बात की भी बाज़गश्त है कि ये और भी बहुत सारे बजट्स पेश कर सकती है इनकी हुकूमत, क्योंकि पार्लियामेंट की अब मुद्दत में भी अब डिबेट होने लगी है कि शायद उसको भी मशवरे दिए जा रहे हैं, एक राय दी जा रही है, ये आरा पाई जाती है कि पार्लियामेंट की मुद्दत जो है वो बढ़ा दी जाए। जब आपने धांधली के जरिए पहले सारा सेटअप बनाया है, तो असेंबली की मुद्दत बढ़ाने की क्या जरूरत है? फिर जो है आइन की तरमीम भी छोड़ें, एक नोटिफिकेशन निकालें कि जब तक जो है वो नवाज शरीफ साहब या शहबाज शरीफ साहब या उनके बच्चे, जब तक उनका दिल होगा हुकूमत चलानी है, तब तक ताहयात उनकी हुकूमत रहेगी। नोटिफिकेशन इस तरह का निकाल देना चाहिए, इस तरह बिलावल साहब सबको शामिल कर लें, और ऑपोजिशन कुछ भी नहीं कर पाएगी। पाकिस्तान के अंदर आइन नहीं, देखें अपोजिशन का काम क्या है? मुखालफ खड़े होना, आवाज बुलंद करना, एहतजाज करना, वो हर सतह पर काम कर रहे हैं। जिस हुकूमत को ये लगे कि हम पहले भी वोटों से नहीं आए, तो लिहाजा हमने क्या महसूस करना है, कोई भी हमारे ऊपर प्रेशर है, तो उस जेली हुकूमत का फिर क्या कर सकते हैं? ठीक है। दूसरी बात ये रही कि इन्होंने कहा जी कि लेवी की मद के अंदर हमने आवाम को 129 अरब रुपया दिया, 1200 अरब रुपया खाली 9 माह के अंदर इन्होंने लेवी की मद के अंदर इकट्ठा किया है। आज जहाज का तेल 332 रुपए है, वहां सस्ता किया है जहाज का तेल, क्योंकि वो भी माफिया वो ऑनर्स हैं जहाजों के, फ्लैट्स के। तो दूसरी तरफ आप देखें कि पेट्रोल की कीमत आज भी 400 से ऊपर है, खाली 117 रुपए लेवी की मद के अंदर, कभी 117, कभी 120, कभी 126 रुपए। हमने सुना क्या दुनिया के अंदर इतनी किसी मुल्क के अंदर लेवी की मद के अंदर रकम वसूल की जा रही है? पहले आपने कहा जी हमारे पास 28 दिन का मवाद मौजूद है, जब आपसे बात की गई आपने कहा जी वो मवाद खत्म हो गया, हमने प्रिकॉशनरी मेजर्स किए, कहा कि अब नेक्स्ट महीने के फ्यूचर की प्लानिंग की और इसलिए हमने जो है वो महंगा मंगवा लिया। ठीक है, कोई इनके पास रीजनेबल जवाब ही नहीं। जी मैं आती हूँ आपके पास। जी बांग्लादेश के अंदर सुन ले, बांग्लादेश के अंदर इस वक्त भी जो है वो पेट्रोलियम लीवी की मद के अंदर पैसे नहीं इकट्ठे की जाते, वहां उसको कंट्रोल करके 10% इजाफा हुआ है बांग्लादेश के अंदर। इंडिया के अंदर 0% इजाफा हुआ है। उन्होंने अवाम पे बोझ नहीं डाला, हुकूमत ने खुद, दुनिया में मुल्क होते हैं वो कहते हैं जी कि हम जो हमारे तरक्याती काम है, बजट है, उसके अंदर हम कटौती करके अवाम को हम रिलीफ देंगे। लेकिन ये क्या करते हैं, ये अवाम की जेब से पैसा निकाल के और कहते हैं जी कि हमने 128 अरब रुपया दे दिया। वो 128 अरब रुपया भी आपने नहीं दिया, क्योंकि आप अपने जो रूम के अंदर मौजूद है, स्टूडियो के अंदर, वहां आप कैमरा मैनों से पूछें क्या उनको पैसे मिले पेट्रोल की मद के अंदर, क्योंकि वो मोटरसाइकिलों पे आते हैं यहाँ स्टूडियो के अंदर। मैं आपके स्टूडियो के अंदर बैठा था और उधर बताया कि मुझे भी नहीं मिला, तो ये बिल्कुल गलत बयानी है। वहां भी करप्शन आप देखें। मोहसिन नकवी ये कहते हैं कि हम दुनिया के अंदर हम फतह हासिल करें, आखिरी जुमला, दुनिया के अंदर कामयाबी हासिल करने जा रहे हैं, फलां कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, और हमारा मकसद सबसे पहले पाकिस्तान है। आपका मकसद सबसे पहले पाकिस्तान होता तो खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, वहां आप अमन के लिए कोशिश करते। कल भी धमाके से जो नुकसान हुआ है उसका जवाब दे कौन होगा? मौजूदा जो हुकूमत होती है वही जवाब दे होती है, जो इदारे होते हैं वही जवाब दे होते हैं। सिंध के अंदर आपका पिंकी का मैं शुमाइला साहब आपकी तरफ आने से पहले मैं आमिर साहब जी मैं 1 अरब रुपए की करप्शन आ गई। मैं जवाब इनका देना चाहती हूँ, पाकिस्तान मैं बोलना चाहती हूँ।
جی میں آپ کی شمائل صاحب آپ کو پورا وقت دوں گی. میں عامر ضیاء صاحب کی ذرا پوائنٹ آف ویو لے لوں. عامر ضیاء صاحب یہ جو ابھی بات بھی ہو رہی تھی کہ اگر اسمبلی کی مدت بڑھانے کی طرف یہ آ جائیں اور اگر یہ ڈیسائیڈ کرے تو یہ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں. پھر یہ ووٹر ایج کی جو بات ہے although we know کہ وہ شروع کہاں سے ہوئی تھی اور اس کی تردید آ رہی ہے, لیکن یہ ضرورت کیوں محسوس ہو رہی ہے آپ کے خیال میں؟ نہیں ظاہر کہ صرف بہت سارے پاکستانی نہیں, کچھ حکومت کو بھی صفوں میں اندازہ ہے کہ جی لوگ اس کی لیجیٹمیسی کو کوسچن کرتے ہیں, اور جس طرح سے 2024 کے انتخابات ہوئے وہ لوگ تسلیم نہیں کرتے. پاکستانیوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے, ایک بہت بڑا مسئلہ اس حکومت کا ہے, ان کا اپنا ایک ڈیلیما ہے. اور بعض لوگ عذرائے مذاق کہتے ہیں 25 یا 50 سال عمر کر دیں, مگر ووٹنگ اگر آپ آزادانہ ہوئی, منصفانہ ہوئی, تب بھی ووٹ پڑھنے مشکل ہیں. دیکھیں بڑی اچھی بات انہوں نے کی کہ جی پوری دنیا جو ہے تعریف کر رہی ہے آپ کی کاوشوں کی امن کے لیے, لیکن یہ پوچھیں کہ پاکستانی عوام کیا کہہ رہے ہیں, یہ بہت بڑا سوال ہے. اور پاکستان میں امن کی کوششوں کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں, اور پاکستان میں جو مطلب دہشت گردی کا فریق ہے, ایک جو ہے حزب اختلاف آپ کے سسٹم کے اندر ہے جیسے کہ پی ٹی آئی, اس کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے. پھر جو سسٹم سے باہر ہیں جیسے بی ایل اے ہو گئی اور دہشت گرد تنظیمیں ہو گئی, ان سے نمٹنے کے لیے کیا کر رہے ہیں. تو وہاں پر آپ کو لگتا ہے کہ ناکامی ہے, معاشی محاذ پہ ناکامی ہے. یہ مطلب ہے کہ آپ کسی بھی ماہر معیشت سے جو انڈیپینڈنٹ ہو, جو بھی انہوں نے جھنڈے گاڑے اپنے ذہنوں میں گاڑے, جو بھی فائدہ ہوا ہوگا ان لوگوں کو خود ہوا ہوگا. عام پاکستانی کی 60% جو ہے وہ خرید میں 4 سال میں کمی ہوئی ہے. افراط کا ریکارڈ سطح پہ گیا ہے. اس ملک میں سرمایہ داری جو ہے, جو سرمایہ کاری ہوئی ہے لاسٹ 2 ایئرز کی, پاکستان کی تاریخ کی کم ترین ہے. ٹھیک ہے نا, یہاں پہ جو ہے مقامی بین الاقوامی کوئی سرمایہ کار آ کے دھندا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. لوگ کس منہ سے بات کرتے ہیں کہ معیشت کو ہم بحال کرا رہے ہیں. مطلب ہے آپ اعداد و شمار اٹھا کے دیکھ لیں, اب یہ وہ لے کر آئیں گے کہ جن کا عوام سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. اصل جو معیشت چلتی ہے وہ چلتی ہے کہ جی سرمایہ کاری کتنی ہو رہی ہے, آپ کا گروتھ کیا ہے, آپ کے مطلب ہے اس کی شرح کیا ہے, مہنگائی کی شرح کیا ہے, قوت خرید کیا ہے. یہاں پہ بالکل کہتے ہیں ناکام ہوئے ہیں. اور افسوس اس بات کے کہ احساس ضیاء بھی چلا گیا. ان کو ابھی بھی مطلب ہے غلط فہمی, خوش فہمی ہے کہ جناب ہم معاملات دل چلا رہے ہیں, لیکن ملک تو ماشاءاللہ محسن نقوی صاحب چلا رہے ہیں. تو ٹھیک ہے, آپ لوگ بھی آپٹکس کے لیے ہیں کہیں پر, اچھی بات ہے, خدا کرے آپ لوگ رہیں اس طرح. لیکن جو وضاح مذاق کی تو ہمارے پنچوتا صاحب کہہ رہے تھے, باقی ملوکیت لے کر آ رہے ہیں پھر اس ملک میں ایک پاس کر دیں گے جی مطلب ہے نوٹیفیکیشن کے ذریعے. عوام جو ہے وہ غلام ابن غلام ہے. ناظرین گفتگو بہت اہم چل رہی ہے اس وقت, ہمیں ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد حاضر ہوتا ہے ہمارے ساتھ. جی ویلکم بیک. ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں سینئر صحافی تجزیہ کار عامر ضیاء صاحب, نعیم پنجوتا صاحب اور شمائلہ رانا صاحبہ. گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. ابھی نمبرز بھی عامر صاحب نے جس طرح بتائے کہ جو اس وقت بے روزگاری کی شرح سے لے کے سطح غربت کے نیچے جتنے لوگ رہ رہے ہیں, مہنگائی کی شرح, اس کے حوالے سے اور ہانٹنگ نمبرز ملک کے جو معاشی تجزیہ کار ہیں وہ اس وقت 18% سے زائد کی بات کر رہے ہیں. اور پھر ہم ایک اگلے بجٹ کا ٹارگٹ 8.4% کے قریب بات کر رہے ہیں سنگل ڈیجٹ میں, جبکہ آلریڈی وہ ڈبل ڈیجٹ میں ہو. تو کس طرح سے چیزیں آپ کنٹرول کریں گے اور عام آدمی کو ریلیف کس طرح سے آپ دے پائیں گے, کیونکہ اگین 5واں بجٹ اٹ سپیکس والیومز کہ کتنا آپ لوگ کو وقت مل گیا ہے. آئی ایم ایف کا ہمارے پہ پریشر ہے. آئی ایم ایف تو ہمیں کہتے ہیں کہ آپ اپنے عوام کے اوپر جو ہے وہ ٹیکسز امپوز کریں, کیونکہ نہیں, لیکن شمائلہ صاحب مسئلہ یہ ہے کہ آپ اسی عوام سے مسلسل ٹیکس لے رہے ہیں اگریسو فارم میں. آپ ٹیکس نیٹ بڑھ رہا نہیں ہے, آپ وہ جو انٹیپڈ سیکٹر ہے, انٹیکسڈ ہے, جو بڑے زمیندار ہیں, بڑے کاروباری لوگ ہیں, جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر ہے, آپ ان کے وہ اشرافیہ کے پیچھے نہیں جا رہے, آپ گھوم پھر کے غریب عوام سے ہی مزید نچوڑا جا رہا ہے. دیکھیں میری بات سنیں, بات یہ ہے کہ یہ حکومت جو ہے وہ عوامی حکومت ہے, اور عوام کی جو حکومت ہوتی ہے ہم نے 5 سال کے بعد عوام کے اندر ہی جانا ہوتا ہے. آج جو عوام سے لیکن وصول کر رہے ہیں, آج شاید آپ سمجھتی ہیں کہ سرمایہ داروں کو یا اشرافیہ کو ہم لوگ جو ہے وہ ریلیف دینے کی کوشش کریں اور غریب کو ہم جو ہے وہ ٹف ٹائم دیں, ایسا ممکن نہیں ہے. ہمارا جو ووٹ بینک ہے وہ زیادہ تر جو ہے وہ مڈل کلاس اور اپر مڈل کلاس اور لوئر مڈل کلاس سے گراس روٹ لیول کے جو لوگ ہیں عوام ہیں, ان میں نواز شریف کا ووٹ ہے. پنجوتا صاحب مسکرا رہے ہیں مسلسل, میں یہ ان کو مسکرانے دیں, ان کی عادت ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اچھی بات ہے, مسکرانا چاہیے, صحت کے لیے بہت اچھا ہے. اور میں یہ بات آپ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہم نے عوام کا ہمیشہ سے عوامی جو پروجیکٹ ہمارے اٹھا کے دیکھ لیں, ہم نے پبلک ایٹ لارج کو ہمیشہ ایڈریس کیا ہے. تو میم یہ لوگ ملک چھوڑ کے کیوں جا رہے ہیں؟ جو میں نے 2.5 لاکھ پاکستانی کا ذکر کیا, جو پچھلے 4 ماہ میں فگر سامنے آیا, 2.5 لاکھ پاکستانی, پچھلے 2 سال میں 15 لاکھ پاکستانی. آپ اس کو برین گین اور برین ایکسپورٹ نہیں کہہ سکتے, لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں ملک. دیکھیں بات سنیں, یہ بہت بڑا ملک ہے,
اور اس کی جو فگر آپ مجھے بتا رہی ہیں اس کا میرے پاس ابھی کوئی ڈیٹا نہیں ہے، کیونکہ میں نے اوورسیز منسٹری سے اگر آپ مجھے یہ بتاتی تو میں کوئی ڈیٹا لے کر آتی اور ایگزیکٹ چیز آپ کے سامنے رکھتی. میم یہ حکومت کے جاری کردہ ویسے نمبر اعداد و شمار ہیں، لیکن بہرحال دوسری بات یہ ہے کہ اگر اس کے اعداد و شمار آپ یہ بات کر رہی ہیں تو دیکھیں یہ بات بڑی انفارچونیٹ ہے. میں یہ بات کو سمجھتی ہوں کہ ہمارے ملک میں اپنے وسائل اتنے ہونے چاہیے کہ دوسرے ممالک سے جو ہے وہ لوگ ہمارے پاس آئیں، لیکن آپ دیکھیں پاکستان کی جمہوری جو اقدار ہے اور جمہوری تسلسل ہے وہ بڑا کم ہے. آپ نے بھی دیکھا جب سے پاکستان بنا، پاکستان کے اندر مارشل لاء کا جو ہے وہ نظام قائم ہوا، پاکستان میں جمہوریت کو پنپنے نہیں دیا گیا. تو اس ایسے ملک کے اندر جہاں پہ معیشت ڈاؤن تھی، جہاں پہ جمہوری نظام جو ہے وہ اس طرح سے ٹریک کے اوپر نہیں تھا، تو وہاں پہ یہ چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ بہتری کی طرف جاتے ہیں. اب تو میم کیونکہ نوبت اس نیش تک آ گئی ہے، میں آپ کو بات مکمل کرنے دے رہی ہوں، لیکن نوبت اس نیش تک آ گئی ہے کہ پنجوتا صاحب کی پارٹی کے بھی لوگ جو ہیں وہ بھی باہر کو اب ترجیح دے رہے ہیں. وہ اقبال آفریدی صاحب کے بیٹے نے بھی، پنجوتا صاحب اسائلم اٹلی کا جو ہے وہ بھی آپ کے سامنے سے خبر گزری ہوگی، انہوں نے اعتراف بھی اس بات کی. وہ بھی آپ ہمارے پہ ڈال دیں کہ آفریدی صاحب کا جو بیٹا ہے اسائلم کے لیے گئے. دیکھیں آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے اسائلم کون لوگ لیتے ہیں، اسائلم کن لوگوں کو جو ہے وہ وہاں پہ جا کے کلیم کرتے ہیں. کوئی غریب آدمی جو ہے عام بیچارہ تو اس کو ویزا بھی نہیں ملتا. اسائلم جو لوگ کلیم کرتے ہیں ان کے اپنے جو کالے کرتوت یہاں پہ ہوتے ہیں، وہاں پہ جا کے وہ پناہ کی جو ہے وہ درخواست دے دیتے ہیں. معذرت کے ساتھ یہ میرا سبجیکٹ نہیں ہے، نہ میں کسی کی دل آزاری کرنا چاہتی ہوں. وہ پنجوتا صاحب بھی جواب دیں گے اس کا. بات یہ ہے کہ دیکھیں، مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اگر آپ کو ایک حکومت یا آپ کو یہ نظام، یہ آئین کسی چیز کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے، رکن پارلیمنٹ کو اور اس کی فیملی کو اگر بلو پاسپورٹ کی اجازت دی گئی تو ہمیں اس کو مس یوز نہیں کرنا چاہیے. جہاں پہ وہ مس یوز ہوگا، دیکھیں یہ کیا بات ہوئی کہ شینجن اسٹیٹ میں آپ نکل جائیں اور آ کے جا کے وہاں پہ اسائلم اور ضرورت کیوں ہے؟ ہم تو گرین پاسپورٹ کو ہم نے وہ رسپیکٹ دینی تھی. بٹ آپ نے جس طرح ایک اور بات کی جو جمہوریت کو پنپنے میں بڑا وقت لگا، اب تو شمائل صاحبہ آپ کی حکومت سے یہ آوازیں آتی ہے کہ یہ ہائیبرڈ سیٹ اپ ہے اور بہت مفید ہے. 90s میں ہوتا تو یہ بڑا اور فائدے دیتا. پر پنجوتا صاحب کیا شمائلہ صاحب، میرے دو آنسر جو ہیں وہ بالکل رہ گئے. میں آ رہی ہوں آپ کی طرف، میں کوئکلی ایک جواب شارٹ میں نے بتانا ہے کہ جو دہشت گردی سے ریلیٹڈ ہے. دیکھیں ہمیں عوام کی جان و مال کی حفاظت کا ذمہ دیا گیا ہے اور ریاست کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے لوگوں کو، اپنے شہریوں کو وہ انصاف فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی جان